ड्रीम टेक सीरीज का एक और शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। ये जो सीरीज हम आप तक पहुंचा रहे हैं, इसका मुद्दा और मकसद ये है कि जो तलबा है वो कुछ सीख लें। ऐसे तलबा हमारे, ऐसे कुछ रिसर्चर्स जो मुल्क में नहीं बल्कि बैरूनी ममालिक जाकर तालीम हासिल कर रहे हैं या रिसर्च कर रहे हैं फेलोशिप प्रोग्राम्स के अंदर, किस तरह से वो वहां पहुंचे, किस रास्ते से वो वहां पहुंचे, ये जानना बड़ा जरूरी है। कैसे उन्होंने अप्लाई किया, ये जानना बड़ा जरूरी है। तो इसी सीरीज की एक और कड़ी लेकर हम आपके सामने हाजिर हैं। हमारे साथ आज जुड़ चुके हैं अनायत यूसुफ। अनायत इस वक्त जर्मनी में है। आइए इनसे बात करते हैं। अनायत, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल, बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। अस्सलाम वालेकुम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहला सवाल अनायत से ये कि हम सब जानना चाहेंगे, अनायत जो है इस वक्त जर्मनी में तो है, लेकिन कश्मीर में कहाँ से है और तालीमी बैकग्राउंड क्या है आपका? जी बिल्कुल, मैं कश्मीर से शोपियां डिस्ट्रिक्ट से हूँ और शोपियां में मैं पिंजूरा से ताल्लुक़ रखता हूँ। बात रही एजुकेशनल बैकग्राउंड की, मेरी जो इब्तदाई जो एजुकेशन ही क्लास 8 तक वो सनशाइन पब्लिक स्कूल से हुई थी, एक लोकल पब्लिक स्कूल से। तो इसके बाद मेरी जो तालीम थी फ्रॉम क्लास 9 टू क्लास 11 वो श्रीनगर के कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ एक्सीलेंस हायर सेकेंडरी स्कूल जो लज्जन श्रीनगर में है वहाँ से हुई है। उस बेसिस पे वहाँ पर जो एजुकेशन था वो उन्होंने उस साल टॉप 100 स्टूडेंट्स लेने थे, तो उसमें मेरा भी नाम आया था अंडर 100% स्कॉलरशिप। तो 3 साल मैंने वहाँ तालीम हासिल की। आपके सब्जेक्ट्स क्या रहे? मेरे सब्जेक्ट्स अगर कश्मीर में जो रहे थे, क्लास 11th में मैंने मेडिकल स्ट्रीम ली थी, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो जहाँ जैसे हम कश्मीर में है, और ऑप्शनल सब्जेक्ट्स रहे थे। जर्मनी में किस सब्जेक्ट आपने इंतखाब किया, किस सब्जेक्ट में आपको स्कॉलरशिप मिली? अगर जो यहाँ पर जिसके जरिए में आया हूँ ये यूडब्ल्यूसी है, अगर इसको इलाबरेट करूंगा, यूडब्ल्यूसी यूनाइटेड वर्ल्ड कॉलेजेस है। इसमें ये पूरे दुनिया में 18 यूडब्ल्यूसी कॉलेजेस है, और जर्मनी में एक है, इंडिया में भी एक है, और दूसरे ममालिक में जैसे यूएसए और दूसरे ममालिक में है। तो हर साल ये पूरे दुनिया से स्टूडेंट्स को लेते हैं ऑन द बेसिस ऑफ मेरिट, ऑन द बेसिस ऑफ एप्लीकेशन, ऑन द बेसिस ऑफ इंटरव्यूज लेते हैं। तो यहाँ जर्मनी के लिए ये इंडिया से हर साल 1 या 2 लेते हैं। पिछले साल एक मैक्सिमम लिमिट है 2 का, तो लास्ट ईयर मेरा नाम उसमें शामिल था इंडिया से जर्मनी के लिए। और यहाँ पर जो यूडब्ल्यूसी का जो करिकुलम होता है, जैसे हमारा जब से कश्मीर में हमें जेके बोस होता है, तो यहाँ पर आईबी होता है। आईबी इंटरनेशनल बैकवर्ड रेट जिसको हम कहते हैं, कंसिडर्ड एज वन ऑफ द रिगरस कोर्सेज इन द वर्ल्ड। और हाँ, ये हमें और यहाँ पर जो मेरे सब्जेक्ट्स लिए हैं, इट इज़ बेसिकली मेजर जो मैं यहाँ कर रहा हूँ वो मेडिसिन और विद द रिस्पेक्ट ऑफ साइंस है। जैसा कि आपने कहा कि आपने बाकायदा इस मखसूस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किया, लेकिन वो होता है ना कि पहले ही जहन में इस तरह के खाका नहीं बना होता है, स्केच नहीं बना होता है कि मुझे यहाँ जाना है, मुझे ये करना है। कोई ऐसा गाइड रहा हो जिसने आपको ये रास्ता दिखाया हो? जी देखिए, अगर हम कश्मीर की बात करें तो कश्मीर में हम ज़्यादातर जो हमारे पेरेंट्स भी, जो हमारा जो एक एटमॉस्फेयर बना है वो सिर्फ या नीट चाहिए और जैसे साइंस सब्जेक्ट से साइंस सब्जेक्ट लेने के लिए। तो जाहिर सी बात है कि मैं भी उसी एटमॉस्फेयर में था, कोई एक्सपोजर वैसा ज़रा सा नहीं था। बट मैं पहले से सोचा था कि कुछ अलग से करो, कोई अपॉर्चुनिटीज को देख रही। मैंने बहुत सारे एग्जाम्स दिए थे, बहुत सारे अप्लाई किया था। तो जब मैं श्रीनगर में आया कायम में पढ़ने के लिए, तो विद इन दैट पीरियड ऑफ टाइम आई गॉट एक्वेंटेड विद कश्मीर एजुकेशन इंस्टीट्यूट जो श्रीनगर में है। तो उससे मेरा राब्ता हुआ, उसी के जरिए उनके जो कैरियर काउंसिल सेशन थे, तो उन्हीं से मुझे पता चला कि ऐसा भी कुछ है यूडब्ल्यूसी जहाँ पर हम ऐसा कर सकते हैं। 2018 में जब मेरा एडमिशन कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ एक्सीलेंस में हुआ, तो उन्हीं दिनों मेरा राब्ता कश्मीर एजुकेशन इनिशिएटिव से हुआ था। उनको टॉप कुछ 100 स्कॉलर्स लेने थे, तो उसमें मेरा भी नाम शामिल था। तो उन्होंने हमें कैरियर काउंसलिंग सेशंस दिए थे, दैट वर वेरी हेल्पफुल। तो उसी के जरिए से मुझे यूडब्ल्यूसी का पता चला। जर्मनी की किस यूनिवर्सिटी में अभी आप ज़ेर तालीम है?
اس کو کہتے ہیں UWC رابرٹ بش کالج. ہوں، اچھا ہمیں یہ بتائیے گا کہ کتنے سالوں سے ابھی آپ وہاں پڑھائی کر رہے ہیں؟ تو آلموسٹ میرا 1 سال ہو جائے گا اگست میں. تو یہاں پچھلے اگست 2021 سے میں ہوں. وہ ایک فیز آپ کی لائف کا جب آپ کو یہ معلوم ہوا کہ یہاں مجھے اسکالرشپ مل سکتی ہے، پھر آپ نے اپلائی کیا، اور اس کے بعد جرمنی سے پہلے کا جو سفر ہے، مطلب وہاں جانے سے قبل وہ جو سفر ہے جب آپ کی سلیکشن ہوئی، یہ سفر کیسا رہا؟ کیا محنت، کیا اسٹرگل آپ کو کرنے پڑے اس کے لیے؟ دیکھیے میں اس وقت نیٹ کی پریپریشن کر رہا تھا سری نگر میں. میرا اس وقت کوچنگ سینٹر ایلن کیئر یونیورسٹی میں تھوڑا ایڈمیشن کر رہا تھا. تو ظاہر سی بات ہے کہ ایک پیر پریشر ہوتا ہے کہ نیٹ کرنا ہے، یہ ایڈمیشن کرنا ہے. وہ تو وہاں سے میرا UWC میں پہلا اپلیکیشن پروسیس کے لیے اپلائی کر رہا تھا، اور بہت سارے اسٹیجز سے. تو فیملی بھی بول رہی کہ میں کچھ کلاسز نہیں اٹینڈ کر رہا تھا. میں آئی واز پریپیئرنگ فار دس فار اپلیکیشن فار ٹو میک دا ڈرافٹ اینڈ آل دا تھنگس. تو اس کے تو فیملی سے پوچھنا تھا کہ آپ کچھ پتہ نہیں کیا کوئی ایسا نہیں کر رہا ہے، ہم نے کسی کو نہیں دیکھا ہے کہ ایسا کچھ کر رہا ہے، آپ کیا کر رہے ہو؟ یا جو میرے فرینڈس تھے وہ بول رہے کہ آپ کمپلیٹلی ڈسٹریکٹ ہو رہے ہیں اپنے پاس سے. بٹ کیونکہ اس میں ایک چیز ہے کہ کوریج ہونا چاہیے، اپنے آپ پہ کانفیڈینس ضروری ہونا چاہیے. کیونکہ اگر ہم دیکھیں UWC انڈیا کے لیے، UWC جرمنی کے لیے 1 یا 2 سیٹس ہوتے ہیں، تو اٹ از ویری کوائٹ انپریڈکٹیبل کہ ہم سلیکشن ہے. تو اس کے لیے بہت اور جہاں پر زندگی کا ایک اسٹیج ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی چوائس ہی نہیں ہے. 1-2 باتیں آپ چاہے جو کامن کراؤڈ لیتا ہے یا دوسری الگ سے بات لیتے ہو، اگر آپ کو الگ سے بات ہے تو اس کے لیے 100% کانفیڈنس ہونا چاہیے کہ یس یو کین ڈو اٹ. تو میں نے جو کیا ہے، تو میں مارچ میں سری نگر میں تھا، میں پریپریشن کر رہا تھا. تو پھر میں نے جب رزلٹ آیا پہلے اسٹیج کا، اٹ واز ایکچولی ویری کائنڈ آف ٹف بیکاز I was getting like from both teachers that he is not attending the classes and he is skipping class among the parents. تو جب میری پہلی سلیکشن ہوئی اپلیکیشن پروسیس کی، تو مجھے بہت ہوپ آئی. پھر میں انٹرویوز کے لیے سلیکشن تیاری کر رہا تھا. تو فائنلی میری سلیکشن ہوئی، تو میں نے سوچا کہ ہم بھی کچھ کر سکتے ہیں. بٹ آل ڈیپینڈس آن دس کانفیڈینس. وہاں تک پہنچنے کے لیے سلیکشن کے لیے یا ایڈمیشن کے لیے ایک طالب علم میں کیا ہونا چاہیے؟ کون سے ایسے مراحل ہیں جو اس کو کراس کرنے ہیں اس دوران؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ کشمیر کے بچوں کی اگر بات کریں اسپیسیفکلی، زیادہ براڈ نہیں ہونا چاہیے. تو ہم سب میں ویسی کوالٹیز ہے. آئی تھنک جب میں یہاں آیا میں نے سوچا کہ ہم ان سے زیادہ ہارڈ ورک کرتے ہیں، بٹ ہم ہارڈ ورک اچھے چیز پہ اچھی جگہ نہیں کرتے ہیں. اگر اس اسپیسیفک جگہ پہ وہی اماؤنٹ آف اس سے کم ہی تھوڑا اماؤنٹ ہارڈ ورک ہو جائے، تو مجھے لگتا ہے کہ کشمیر کے جو بھی اسٹوڈنٹس ہیں وہ اس سے تھوڑا آگے ہو سکتے ہیں. کہ اب اگر بات کریں تو اس کے جو کیا ریزنس ہوتے ہیں کہ ہم اگر کوئی نیٹ پتہ نہیں لائک lakhs of students appear in NEET examination, JEE examination. So what is the result? They get frustrated in depression at the end. تو اس کے لیے کوالٹی یہ ہے کہ ایک پراپر گائیڈنس ضروری ہے. پروفائل بلڈنگ پہ ورک کرنا چاہیے. اس کو میں تھوڑا الیبوریٹ کروں کہ پروفائل بلڈنگ ہر ایک یونیورسٹی میں، اٹس ناٹ اونلی فار جرمنی یا جو دنیا کی کوئی بھی یونیورسٹی ہے، وہ پروفائل بلڈنگ پہ زیادہ دھیان دیتے ہیں. دیکھیے کشمیر کی کیا بات ہے کہ ہمارے زیادہ جو فوکس ہوتا ہے وہ گریڈس پہ. یہ جو رشتے دار بھی بولتے ہیں کتنے آپ کے گریڈس ہے، کیا ہے 490 ہے، وہ اچھا کیا نہیں کیا. اور جو بچے ہوتے ہیں جن کا ایکچولی پوٹینشیل ہوتا ہے بٹ گریڈس کم ہوتے ہیں، وہ ڈیموٹیویٹ ہوتے ہیں، ڈسکریج ہوتے ہیں. تو یہاں پر گریڈس کے علاوہ اور کوئی چیز بھی یہ دیکھتے ہیں، ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز، آپ کی اسکلز، آپ کی کمیونٹی سروس آپ کیسے کر رہے ہو، آپ میں کتنا پوٹینشیل ہے، آپ نے پاسٹ میں جو کو بھی کنٹریبیوشنز ہے آپ نے کیا کیے ہیں. مارکس یہ صرف 3 ڈیجٹس کو نہیں دیکھتے، 490 499، اس سے زیادہ بھی پروفائل پہ کچھ ہونا چاہیے. اسے جو انسان کا جو کیلیبر، انسان کا جو پوٹینشیل، انسان کا جو ایک اسٹوڈنٹ کا ٹیلنٹ ہے وہ ظاہر ہونا چاہیے. انفارچونیٹلی جو موسٹ ہمیں کشمیر کے بچوں میں زیادہ ویسا وہ پروفائل بلڈنگ نہیں ہوتی ہے کیا. تو ویسے پروفائل بلڈنگ پہ زیادہ فوکس ہونا چاہیے. جو بھی ایگزامینیشن ہیں ان میں کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے، ایکٹیولی کنٹریبیوٹ کرنا، اسپورٹس میں ایکٹیولی کنٹریبیوشن کرنا چاہیے. ہر ایک جو بھی اپرچونیٹیز ہے ان کو اچھی طرح سے حاصل کرنا چاہیے، سو دیٹ کہ ایک اچھی پروفائل بلڈنگ ہو، اسکلس کو گین کرے.
اور جو یہ فوبیا ہے مارکس فوبیا اس سے تھوڑا بھی آگے بڑھی. تو آپ کے پاس اس طرح کا ذخیرہ پہلے سے ہی موجود تھا پروفائل بلڈنگ کے حوالے سے؟ بالکل ایکچولی لائک میرے جو پہلے میں جو اس ایٹماسفیئر میں تھا ہی کہ ہم جو نیٹ ہے سائنس ہے مجھے اس سے زیادہ جو انٹرسٹ ہونا چاہیے وہ نہیں تھا. میں تھوڑا الگ سے تھوڑا کروں چاہے انٹرنیشنل اسٹڈیز میں چاہوں, کیونکہ جب ہم انٹرنیشنل اسٹڈیز جہاں ہیں ہمارے یہاں اس کالج میں 80+ کنٹریز سے اسٹوڈنٹس ہے, تو ایک کلچر انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے, بانڈ ہوتا ہے, سیکھتے ہیں بہت انسان. تو ویسے ہی اسی ٹائپ آف سسٹم میں جانا چاہتا تھا, تو الحمدللہ تو وہ پورا ہو چکا ہے. تو اسی ٹائپ میں پہلے سے جاتا ہوں, تو میں ڈفرینٹ لائک جیسے وہ ایک جو کلاس 9 میں جو پیشنس جو ایک پیشنیٹ لیول ہوتی ہے وہ بہت ہائی ہوتی ہے, نہیں کچھ کرنا چاہیے ایسا ایسا. تو ویسے ہی میں بہت سارے ایگزامینیشن کے اپلائی کر رہا تھا جس سے میری ایک پروفائل بلڈنگ بن جائے. میں نے بہت سارے, میں نے اولمپیاڈس میں اپیئر کیا ہے, میری لائک ایس ایف ریجنل میں 19 اور بہت سارے ایگزامینیشن میں یا اسپورٹس ایکٹیویٹیز میں میں نے اچھی طرح سے کنٹریبیوٹ کیا تھا. اس نے آپ کو بہت ہیلپ کی وہاں سلیکشن میں. بالکل. پرسنٹیج کے حوالے سے کیا کرائٹیریا سیٹ کیا گیا ہے اس طرح کی اسکالرشپ کے لیے؟ دیکھیے اگر پرسنٹیج کرائٹیریا پہ یہ زیادہ دھیان, اگر میں سچ بولوں یہ زیادہ دھیان نہیں دیتے اس پہ. جو ہماری جو اس سال ہمیں جو میں خود بھی دیکھا تھا کہ یہ کس چیز پہ زیادہ فوکس کر رہے ہیں, تو کیونکہ کچھ بچے ایجوکیشنلی انساؤنڈ جو ایجوکیشنلی پور بیک گراؤنڈ سے ہوتے ہیں, تو اٹ از کمپلیٹلی دین انیکویلٹی. اگر ہم وہاں پر کریڈٹس کی بات کریں, ہاں میرٹ ضروری ہے, بٹ یہ دیکھتے ہیں کہ انسان کے اندر پوٹینشیل ہے, کرنے کی چاہت کیا ہے, پیشن کیا ہے, ٹیلنٹ ہے, اس چیز پہ زیادہ فوکس کرتے ہیں. ہاں مارکس بھی ضروری ہے بٹ وہ زیادہ ایک اہم رول نہیں ادا کرتا ہے. یہ جو اسکالرشپ ہے جس کا آپ نے ذکر کیا جو جرمنی میں ملتی ہے UWC کے نام سے آئی گیس, بالکل بالکل. کب اسٹوڈنٹ کب اپلائی کر سکتا ہے, ڈیٹ کیا ہے؟ بالکل, اس کی جو اپلیکیشن پروسیس ہے وہ اسٹارٹ ہوتی ہے ایوری ایئر سپٹمبر اکتوبر میں. تو اس میں اپلیکیشن پروسیس ہوتی ہے, پہلے وہ اپلائی کرنا چاہیے, پھر اس میں جو اپلیکیشن پروسیس وہ سبمٹ کرنا چاہیے, پھر اس کے بعد 1-2 مہینے کے بعد اگر کوئی سلیکٹ ہو جائے تو اس انٹرویو کے لیے سلیکشن کی جاتی ہے. تو ایسی پروسیس ہوتی ہے, سپٹمبر میں اسٹارٹ ہوتی ہے. جو آپ یہاں رہ کر چیزیں ایکسپیرینس کرتے ہیں, ظاہر سی بات ہے وہ قدر مختلف ہے جرمنی میں. یہاں چونکہ آپ بچپن سے رہتے آئے ہیں, وہاں آپ کو 1 سال سے کم عرصہ ہی ہوا ہے, کیا ڈفرینس آپ نے دیکھا؟ ظاہر سی بات ہے کہ ڈفرینس بہت ہی ہے. جب میں پہلے آیا تو پہلے کلچرل شاک محسوس ہوا کہ ہمارا کلچر اور یہاں کا کلچر, تو پہلے کلچرل شاک ہوا تھا واٹس ہیپننگ اراؤنڈ می اینڈ آل دا تھنگس. بٹ میں نے پہلے ہی اپنے مائنڈ میں ایکسپیکٹیشن رکھی تھی کہ ایسا ایسا ہونے والا ہے, تو برداشت کرنی ہے کہ ایسے ایسے بات ہے. بٹ میں بولوں گا کہ ایجوکیشن بیک گراؤنڈ کی اگر میں بات کریں تو دے آر ویری آئی کین سے ان ٹرمز آف ایجوکیشن دے آر ویری ایڈوانسڈ. کیونکہ ہمارا جو کشمیر میں ہم بھی ایڈوانس ہو سکتے ہیں بٹ ہم غلط چیزوں پہ زیادہ محنت کرتے ہیں. ہم جو اس کو رٹا مارتے ہیں, وی فوکس آن دا پارٹ آف دا کرائمنگ اسٹوڈنٹس کے رٹا مارتے ہیں. اگر ایجوکیشن بیک گراؤنڈ کی میں پہلے بات کروں گا تو وہاں پر یہ بہت ایڈوانس ہے, یہ پریکٹیکل اسکلس پہ زیادہ فوکس کرتے ہیں, اور ریزننگ بیسس اسکلس اچھی طرح سے, نہ کہ تھوڑا رٹا مارے اور ایگزام میں جائے اور لکھے اور مارکس گین کرے, ویسا نہیں ہے. تو دوسری بات ہے ان کو جو میں بولوں گا کہ ایک آئیڈینٹی ہے جو اگر میں زیادہ تر یورپین کی بات کروں, میں لاسٹ ٹائم فن لینڈ بھی گیا تھا, ڈنمارک, سویڈن اور بہت سارے ایسی کنٹریز نے. تو جو میں نے محسوس کیا کہ ان نے اپنے آئیڈینٹی پہ اپنے قوم پہ بہت محنت کی ہے. میں آپ کو ایک بات بولوں گا کہ ایک تھوڑا میں ایک کیفے تھا, تو کیفے میں نے دیکھا تو وہ جو اس کو بچے جس میں رکھتے ہیں, تو میں نے وہ بہت سارے وہ دیکھے تھے جس میں وہ بچے رکھتے ہیں. تو میں نے دیکھا کہ یہ کیونکہ جو کیفے میں زیادہ اندر سے اسپیس نہیں ہوگی تو ان نے وہ باہر رکھا ہوگا. تو جو میرا ایک فرینڈ تھا وہ فن لینڈ سے تھا, تو میں نے اس کو پوچھا نہیں کہ ایکچولی کیا ہے, تو میں پہلے گیا وہاں سے کیفے میں, تو میں نے وہاں دیکھا کہ بچے لائن میں تھے, اس سے بچے بھی تھے اور پیرنٹس اندر کافی پی رہے تھے. تو میں نے سوچا کہ ان کی کہاں سے سوچ ہے, ایک پرائیویسی, ایک سیکورٹی ایک قوم میں ان میں کتنی لیول تک ہو سکتی ہے, اور ہمارے کشمیر میں ہم کب اس سٹیج پہ پہنچ سکتے ہیں. کیونکہ اگر وہاں انسان کو ایسے میں بول دوں گا کہ خطرہ ہے جانے کا, ویسی بات ہے کہ ایک سوشلی ایک قوم نے بہت ان کی جو یہ اپنے آپ سے جسٹس کرتے ہیں, اپنی قوم سے جسٹس کرتے ہیں. یہ قرآن میں بھی لکھا ہے کہ جب کوئی قوم اپنے آپ سے اپنے لوگ سے جسٹس کرے تو ان کو اللہ تعالیٰ
पूरे वसीलों से नवाजता है और बिल्कुल ये रिजल्ट है इसका. अच्छा, हमें ये बताइएगा, चूंकि ये जो एक ट्रैक रहा है, हमने इससे पहले जैसे मैं अभी आज कर ही रही थी कि कई सारे स्टूडेंट से बात की, तो उनसे हमने जब पूछा एग्जामिनेशन पैटर्न के हवाले से, तो जिस तरह से आप अभी ही फरमा रहे थे वो भी सेम, उनका भी यही जवाब था कि कदर मुख्तलिफ है यहाँ का जो सिस्टम है और वहाँ का एजुकेशन तालीमी सिस्टम है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है. यहाँ पर हम जो बच्चे हैं वो एग्जामिनेशन ओरिएंटेड ही है कि हमें मार्क्स लाने हैं, वो है ये. लेकिन वहां पर आप बाकायदा जो आपको चाहिए होता है सब्जेक्ट जिस रिलेटेड आप वहाँ पर रिसर्च कर रहे हैं, तो ये रिसर्च ओरिएंटेड होता है. तो एक बहुत बड़ा फर्क हम कह सकते हैं दो सिस्टम के बीच. अच्छा, हमें ये बताइएगा, ज्यादा वक्त तो आपको नहीं हुआ है, लेकिन आपके खुद में आप में क्या तब्दीली आई जो आप महसूस कर रहे हैं? बिल्कुल, मैं अगर बात होगा कि जो यूडब्ल्यूसी में हम डिफरेंट कल्चर से हैं और यहाँ से 18 प्लस कंट्रीज का जो मैंने पहले बात की है, तो डिफरेंट कल्चर्स की बात सीखा, बहुत सारे कल्चर्स के बारे में सीखा, तो एक माइंडसेट मेरा भी थोड़ा ब्रॉड हो चुका है, ब्रॉड हुआ है कि डिफरेंट कल्चर्स के साथ कैसे कैसे एक्सेप्ट करना है और कैसे रेस्पेक्ट और रिएक्ट करना है, कैसे और डिफरेंट. देखिए अगर कोई चीज़ होगा उस पर डिफरेंट पीपल डिफरेंट ओपिनियंस देते हैं. जो अगर हमें कश्मीर से हो तो जाहिर सी बात है कि कश्मीर का दूसरा जो होगा वो भी वही सेम ओपिनियन देगा जो मैं दूंगा. बट अगर कोई अफ्रीका से है और कोई यूएस से है, डिफरेंट ओपिनियंस होते हैं, तो उन चीज़ को कैसे रेस्पेक्ट करना चाहिए और कैसे सीखते हैं कि डिफरेंट जो कम्युनिटीज से जो बच्चा जो स्टूडेंट्स आते हैं, जो लोग आते हैं, उनकी कैसे डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स है, उनके डिफरेंट ओपिनियंस है, तो उस चीज़ को कैसे अंदर एक्सेप्ट करे और डिफरेंट कल्चर्स को हाउ वी कैन रेस्पेक्ट द डिफरेंट कल्चर्स एंड देयर हिस्ट्री एंड एवरीथिंग. तो बहुत सारे कल्चर्स के बारे में जाना है. बिल्कुल हमारे यहाँ पर कल्चर शेयरिंग होती है, जैसे कश्मीर के बारे में कांगरी के बारे में बताया, फैरन के बारे में हम बताते हैं और कोई ऐसे. तो बिल्कुल वहाँ से बहुत सारे सीखते हैं. एक कल्चर में एक डिफरेंट वी सेलिब्रेट डिफरेंसेस हियर. दैट्स अ बिग थिंग दैट वी आई थिंक आई एक्सपीरियंस्ड एवरीथिंग दैट वन कैन एक्सपीरियंस इन any parts, especially in university. जी, ग्रेट. कितने ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कश्मीर से हैं या स्कॉलर्स हैं जो कश्मीर से, जिन्हें आप अपने इर्द गिर्द देखते होंगे? बिल्कुल. विंटर वेकेशन में मैं फिनलैंड में था, तो वहाँ मैंने एक कश्मीर से एक देखा था. उनकी वहाँ फैमिली थी, वो कुछ उन्हें वहाँ से रिसर्च कर रहे थे. वहाँ पे मैंने एक देखा. और यहाँ जर्मनी में भी कुछ कुछ देखे हैं, कभी मिलते हैं, जैसे बाहर जाते हैं तो बहुत खुशी महसूस होती है. ओके, ओके. अच्छा, आपके वो दोस्त जो आपके साथ यहाँ पर पढ़ा करते थे, अभी आपके साथ राबिते में है, तो क्या वो ऐसा शौक रखते हैं कि आपकी तरह वहां जाए? देखिए यूडब्ल्यूसी की सिलेक्शन के बाद ही मैंने एक फाउंडेशन अपने नाम फाउंडेशन खोली थी, एमवाई एजुकेशन फाउंडेशन. क्योंकि क्या बात है, देखिए मेरी जब सिलेक्शन हुई थी तो ज़रूरी बात है कि एक इंसान में जो वो सेल्फिशनेस नहीं होना चाहिए कि अब मैं गया तो, बट एक कौम के लिए एक थोड़ा कुछ ऐसा एक लाइन अप लगानी चाहिए कि अब मैं गया, मैं एटलीस्ट 10 स्टूडेंट्स के लिए हेल्प कर सकता हूँ. अगर मैं सारे कश्मीर को हेल्प नहीं कर सकता, एटलीस्ट 10, तो वो 10 एक बड़ी चेन बन जाती है, एक जिससे हमारी कम्युनिटी डेवलप हो सकती है. तो मैंने एक फाउंडेशन खोली, एमवाई एजुकेशन फाउंडेशन. तो इस साल तो उसमें पूरे जो मैं यहाँ में यूडब्ल्यूसी मेरे फ्रेंड्स है वो भी उसके मेंबर बन चुके हैं. कश्मीर से भी पीएचडी स्कॉलर्स है, बहुत सारे मेंबर बन चुके हैं. मेरा फ्रेंड है फिनलैंड से, वो यूरोपियन अफेयर्स का चला रहा है कि स्टूडेंट्स को कैसे कश्मीर के बारे में बोल रहे हैं ऐसा. तो वो स्पेशली मेरे जो कश्मीर की जो भी फ्रेंड्स हैं उनके लिए, तो उनको फुल अपॉर्चुनिटी थी इस चीज़. एक फ्रेंड वैसा होना चाहिए कि नहीं हाँ मैं आपके लिए ये लाऊं, बट एक वैसा चीज़ करने के लिए जो उनको कुछ एक्चुअली रियलिटी में कुछ मदद करे. तो एमवाई एजुकेशन फाउंडेशन के जरिए मैंने यूडब्ल्यूसी हेल्पलाइन एक प्रोग्राम कराया, एक ओपन किया, एक इनिशिएटिव लिया था इस साल. हमें कश्मीर में उसमें इंडिया में यूडब्ल्यूसी हेल्पलाइन के जरिए 6 स्टूडेंट सेलेक्ट हुए यूडब्ल्यूसी में, और कश्मीर में 2. वो इट इज वी आर इन इनिशियल फेज, और इंशाल्लाह हम आगे भी बहुत सारे एग्जामिनेशंस और इनिशिएटिव्स देंगे जिससे हमारी कश्मीर की कम्युनिटी को एक बूस्ट अप मिल सके एजुकेशन सिस्टम में. दैट्स आवर टारगेट. तो काइंड ये कह सकते हैं कि आप के जरिए से काउंसलिंग भी होती है ऐसे स्टूडेंट्स की इस फाउंडेशन के अंडर,
कैसे जुड़ सकते हैं आपके साथ स्टूडेंट्स, अगर आप यहाँ तफसीलन थोड़ा इस ताल्लुक से बता दें. देखिए, our foundation is actually in infancy, but we are trying to upgrade through social media and everything. You can reach on our social media, NY Special Foundation on Insta, on Facebook, and our website is in upgradation, and we are working on it. And yeah, they can also approach me on the social media at NIT01 on the Facebook and on Insta and all things. और हमारे पेज सोशल मीडिया पेजेस हैं इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, वहाँ पर हम पूरी तरह से रिस्पॉन्ड करते हैं जो भी हमें इनकवरी स्टूडेंट से कोई भी हेल्प हो जाए, हम वी ट्राई आवर बेस्ट. खैर, हम तो ये उम्मीद करेंगे कि जो तलबा भी हमें देख रहे हैं वो इस फाउंडेशन के साथ जुड़कर इस्तेफादा ले सकते हैं. एक आखिरी सवाल इस सेशन का रहेगा आपसे, वो ये कि आप वहां तक तो पहुंचे, लेकिन आगे आपके जहन में क्या ख्वाब है, कहाँ जाना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं? बिल्कुल, इंशाल्लाह जो यूनिवर्सिटी के जरिए हमें ये आगे यूनिवर्सिटीज के लिए लिंक होते हैं, उनकी कोलैबोरेशन है 99 टॉप यूनिवर्सिटीज के जो वर्ल्ड के यूएस में है और बाकी तो इसके जरिए हम वहाँ अप्लाई कर सकते हैं. लाइक उसमें जो यूनिवर्सिटी MIT वर्ल्ड नंबर 1 यूनिवर्सिटी आती है, हार्वर्ड होता है, एक्सफोर्ड होता है और स्टैनफोर्ड होते हैं, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज के लिए. इसके बावजूद जो मेरे पर्सन है, जैसे मैंने फाउंडेशन खोली है, तो आई वांट टू वर्क विद दिस विद लाइक मोर एंड गिव मोर टाइम टू इट फाउंडेशन, सो दैट कि एक हमारी कश्मीर में भी एक ऐसा सिस्टम बन जाए और पीपल शुड बिकम वेरी अवेयर. मैंने देखा कि कश्मीर के बच्चों में बहुत सारा टैलेंट है, बट एक्सपोजर की ज़रूरत है. तो उस पर हम कंप्लीटली वर्क आउट कर रहे हैं. तो मैं समर में आ रहा हूँ कश्मीर में, मेरी एक फेलो समर में आ रहा हूँ, तो एक गो मेक डिफरेंस प्रोग्राम में लॉन्च कर रहा हूँ. तो वो कंप्लीट दैट्स फॉर द ऑर्फन्स के लिए. तो मैंने उसके लिए यहाँ पर फेलोशिप के लिए अप्लाई किया था, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा प्रोजेक्ट उसमें सिलेक्ट हुआ है. तो उसके लिए उस पे मेरा फ्रेंड भी आ रहा है यूरोप से, 1-2 फ्रेंड्स भी आ रहे हैं. हम कंप्लीटली वर्कआउट करेंगे, कश्मीर के स्कूल्स में जाएंगे और इंशाल्लाह हम इस पे काम करेंगे. फिर हम तो ये दुआ करेंगे कि अल्लाह पाक आपको इन नेक मकासद में कामयाब करें. बहुत बहुत शुक्रिया अनायत, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस. अच्छा लगा आपसे बात करके. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच फॉर गिविंग मी अ टाइम. थैंक यू वेरी मच.